अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, रात को हमने बात की थी दरूद व सलाम के मुतल्लिक। आज हम बात करेंगे ईमान की तजदीद के मुतल्लिक, तजदीद ईमान के मुतल्लिक। उस अहद को बार बार दोहराना, उस अहद पर बार बार गौर करना और उस अहद की तजदीद करनी। वो अहद जो हमने अल्लाह से किया, इस इकरार के साथ आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही, मैं अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, व कुतुबिही, किताबों पर, व रुसुलिही, और रसूलों पर, वल यौमिल आखिर, और यौम आखिरत पर, वल कद्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाह ताला, अल्लाह की जानिब से अच्छी बुरी तकदीर पर, वल बाअस बादल मौत, और मरने के बाद जीने पर ईमान लाया। एक तो ये जो ईमान मुफस्सिल है इसकी तजदीद, और साथ में जो ईमान मुजमल है फिर उसकी तजदीद। आमन्तु बिल्लाहि कमा व बिअस्माइही व सिफातिही, मैं ईमान लाया अल्लाह पर जैसा कि वो अपने नामों और सिफतों के साथ है। व क़बिलतु जमी अहकामिही इक़रारम बिल लिसान व तस्दीक़ुम बिल क़ल्ब, और मैंने उसके अहकाम कबूल किए ज़ुबान से इकरार करते हुए और दिल से तस्दीक करते हुए। यानी मैंने ये ज़ुबान से कहा कि अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, मलाइका उसकी मखलूक हैं और अपनी अपनी ड्यूटियों पर मामूर हैं उसके हुक्म के मुताबिक। किताबें और सहीफ़े जो उसने अहद हाज़िर में हर कौम के लिए उतारे, कौम के नबियों पर उतारे, उन पर ईमान लाया और वो हक हैं। वो जो रसूल आए हिदायत का पैगाम लेकर, कूलू ला इलाहा की दावत लेकर, वो हक थे, अल्लाह की तरफ से मबूस हुए, इस बात पर भी ईमान रखता हूँ। वल यौमिल आखिर, आखिरत के दिन पर मेरा ईमान है कि आखिरत कायम होनी है। वल कद्र खैरिही व शर्रिही मिनल्लाह ताला, अच्छी और बुरी तकदीर पर, यानी मेरी ज़िंदगी में अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है, तंगियाँ भी आ सकती हैं, तकालीफ मसाइब आलाम का सामना भी हो सकता है मुझे, ये भी मेरे लिए लिखा जा चुका होगा, अल्लाह बेहतर जानता है। मैं इस पर ईमान लाया कि जो कुछ मेरे हक़ में लिखा गया है वो अल्लाह जानता है, मैं इस पर ईमान लाया, चाहे वो अच्छा है या बुरा है। और इसी तरह वल बाअस बादल मौत, और मरने के बाद जीने पर ईमान लाया। नाज़रीन, जब आप इस ईमान की तजदीद रोज़ाना की बुनियाद पर करेंगे, इस अहद को दोहराएंगे और किए गए अहद पर गौर व फिक्र करेंगे, तो आप ये गौर करेंगे कि क्या आप अल्लाह पर ईमान रखते हुए दिन भर या रात में अल्लाह के सिवा सब ज़ातों की नफ़ी कर रहे हैं या नहीं, या कोई बुत अपने दिल में, अपने दिमाग में, अपनी सोचों में बिठा रखे, माल के, औलाद के, ज़माने की जो गर्दिशें हैं, जिनमें सियासी गर्दिशें हैं, जिनमें इक़्तिदार और ओहदों की गर्दिशें हैं, उनके, या फिर औरत का बुत, बेहयाई का बुत, क्या ये सारे बुत आपने अपने जहन में, अपने दिल में बिठा रखें? अगर बिठा रखें तो तजदीद कीजिए तौबा इस्तिग़फ़ार के साथ। अल्लाह के सिवा कोई नहीं, हर चीज़ कायनात की मखलूक है और आप भी मखलूक हैं, और हर चीज़ ने यहाँ से फना होकर चले जाना है, बाकी रहना तो सिर्फ अल्लाह की ज़ात को। जब आप ये ईमान ले आएंगे ज़ुबान से इकरार के साथ, दिल से तस्दीक के साथ, तो उसके बाद आप एक जगह पर कायम हो जाएंगे, एक उसूल पर कायम हो जाएंगे। फिर आपको न किसी का खौफ होगा, न किसी का डर होगा। माल जाता है तो जाता रहे, औलाद होती है तो ना हो, औलाद होती है तो भले होती रहे, नाफरमान है तो भले होती रहे।
یہ سارا کچھ آپ نے برداشت کرنا ہے، چونکہ آپ اللہ پر ایمان جو لے آئے، آپ نے پھر اللہ کے سوا باقی ہر چیز کو مخلوق ہی سمجھنا ہے، اس کی اہمیت کو مخلوق کا درجہ دینا ہے۔ اور پھر جب آپ ملائکہ پر ایمان لائے تو پھر یہ ملائکہ جو بارشیں برسانے کی ڈیوٹی، جو روح قبض کرنے کی ڈیوٹی جن کی ہے، یہ سارے جو مامور ہیں اپنے کاموں پر، یہ اللہ کے حکم سے مامور ہیں۔ یہ اور کتب ہی، اور یہ جو آسمانی صحیفے آئے، آسمانی کتابیں آئیں، ان پر ایمان ہے، زبور ہے، انجیل ہے، تورات ہے، اور بالخصوص ہمارے عہد حاضر میں اس وقت موجودہ دور میں ہمارے لیے قرآن پاک ہے، اور وہی آخری کتاب ہے، اس پر ایمان صرف اس بات کا نہیں، وہ کتاب تو ہے، کیا گائیڈ بک کی حیثیت سے میں نے اس کو پڑھا، میں نے اس کو سمجھا، میرے لیے اللہ کا کیا پیغام ہے، کیا میسج ہے، میں نے کیا کرنا ہے، میں نے اس زندگی میں اپنی زندگی کو کیسے سدھارنا ہے، اس دنیا میں کیسے رہنا ہے، کیسے جینا ہے، اور پھر یہ سفر طے کرنے کے بعد آخرت کا تعین کیسے کرنا ہے، یہ اس کتاب کو پڑھنے پر پتہ چلے گا، سمجھ کر پڑھنے پر پتہ چلے گا، اس کو سمجھنے کی کوشش میں پتہ چلے گا کہ آپ کا اس پر ایمان ہے یا نہیں، یا صرف مردے بخشوانے کے لیے رکھی گئی ہے تاک میں سجا کر جب آپ کے ہاں کوئی کسی کی وفات ہو گئی تو آپ اس کو نکالیں گے اور پھر اس کا ختم قرآن کریں گے، لوگوں کو بلائیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے اپنے مردے کو بخشوا لیا اس کے ذریعے سے۔ ایسا نہیں ہے، وہ تو ہے، لیکن اس کی حقیقت یہ ہے کہ اس کو پڑھنا ہے، اس سے اپنی زندگی کو سدھارنا ہے۔ وہ جو آپ اچھا عمل کریں گے اس کو پڑھ کے، اپنی زندگی کو سدھاریں گے، اس کی نسبت پھر سوال کریں گے اللہ سے کہ مجھ سے منسوب جو بھی اس دنیا سے چلے گئے، وفات پا گئے، میرے اعزا و اقارب والدین، ان کی بخشش فرما دیں، اللہ تعالیٰ بخشش فرمائیں گے انشاءاللہ۔ وَرُسُلِهِ کیا سارے رسولوں پر ایمان ہے کہ نہیں؟ سارے کے سارے انبیاء قولوا لا الہ کی دعوت لے کر آئے، میرا اس بات پر ایمان ہے کہ نہیں؟ اب ان رسولوں نے اپنے اپنے عہد حاضر میں جو کچھ بھی کہا وہ بجا کہا، وہ حق تھا، وہ سچ تھا، وہ اللہ کے حکم سے کہا۔ میرے لیے میرا پیغمبر اس وقت کون سا ہے؟ آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کیا میرا ایمان ہے؟ ایمان ہے تو کیا میں نے اپنے پیغمبر کی بات مان لی؟ نہیں مانی تو میرا ایمان کمزور ہے۔ اس پر غور و فکر کرنا۔ والیوم الآخر، سارا سلسلہ یہاں پر ٹھیک ہو جاتا ہے جب آپ اس بات پر ایمان لاتے ہیں کہ آخرت کا ہونا یقینی ہے، ایک دن آنا ہے، اس دن آپ کو اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا کیا جانا ہے، اور جس وقت آپ کو اللہ کی بارگاہ میں کھڑا کیا جانا ہے، آپ نے یہ جو زندگی گزاری، ایک ایک لمحے کا آپ کو حساب دینا ہے۔ آپ کی زبانیں بند ہوں گی، آپ کے اعضاء گواہیاں دے رہے ہوں گے۔ جب آپ آخرت پر ایمان لائیں گے، یہاں پہنچیں گے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، پھر آپ کی اس دنیا میں ڈائریکشن بالکل سیدھی ہو جائے گی، کسی کا ناحق مال نہیں کھائیں گے، پھر آپ کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کریں گے، کسی کو گالم گلوچ نہیں کریں گے، ہر طرح سے آپ کے اوپر تنگی آ گئی برداشت کریں گے، مال آ گیا خرچ کریں گے، ہمیشہ عاجز رہیں گے، اللہ کی بارگاہ میں سرنگوں سر بسجود رہیں گے۔ یہ آخرت کا جو ڈر ہے، یہ جو ایمان ہے، یہ ساری ڈائریکشن سیدھی کر دیتا ہے۔ والبعث بعد الموت والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی، اچھی اور بری تقدیر پر، یعنی کہ آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، آپ کی زندگی میں جو بھی اچھا ہو جائے، اللہ نے طے کیا تھا، ہو گیا۔ آپ کا کوئی کمال نہیں ہے، یا کسی کا کوئی کمال نہیں ہے، آپ کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا، آپ کی گاڑی ایکسیڈنٹ ہو گئی، آپ کو موت آنی ہے، تو یہ سارے کمالات اللہ کے ہیں اور اللہ کے کام ہیں۔ اس بات پر ایمان، آپ کی تقدیر میں جو اچھا ہے جو برا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے، جس حد تک اچھا ہے جس حد تک برا ہے اللہ اس کو جانتا ہے، اللہ اس کو جانتا ہے۔ اصل میں اس کا مطلب یہ ہے، یہ جو اچھی اور بری تقدیر ہے، یعنی آپ کی زندگی میں جو اچھا ہونا یا برا ہونا ہے اللہ اس کو جانتا ہے، آپ نہیں جانتے۔ یہ بھی نسبت اللہ کے ساتھ دراصل جوڑنی ہوتی ہے علم کی، کہ اللہ جانتا ہے آپ کے مقدر میں کیا کیا ہے، کیا کیا تکالیفیں آئیں گی، کن کن مصائب علام سے آپ کو گزرنا ہے، اور پھر کیا ہے والبعث بعد الموت، اور مرنے کے بعد جو ہے وہ ایمان، کہ مرنے کے بعد ہم نے جینا ہے۔
मौत आनी है, ये जो आर्जी कब्र हमें ठिकाना मिलना है, इसमें पड़ाव करने के बाद क़यामत के दिन उठना है और वही यौम हिसाब के लिए हमने खड़ा होना है। यौम हिसाब हमारा होना है, उस दिन हमसे एक एक चीज़ का हिसाब लिया जाना है। जब आप ईमान की तजदीद करेंगे और ईमान की तजदीद के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर अपनी डायरेक्शन ठीक करेंगे, तो यकीन जानिए कि आपकी ये ज़िंदगी तो खैर गुजरेगी, चाहे जैसी गुजर जाए, लेकिन मरने के बाद आपको फिर कोई परेशानी नहीं होगी। तजदीद ईमान ज़रूरी है, इस पर गौर व फिक्र ज़रूरी है। क्या आप सिर्फ ईमान का दावा रखते हैं, जैसा कि कुरान में फरमाया कि वो लोग कुछ ऐसे हैं, वो ईमान का दावा तो रखते हैं लेकिन हकीकतन मोमिन नहीं। वो दावा तो करते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, यौम आखिरत पर ईमान लाए, लेकिन वो मोमिन नहीं। अपने ईमान पर गौर व फिक्र कीजिए और जब भी दिन का आगाज़ करें तो ये तजदीद ईमान ज़रूर किया करें। अपने किए गए अहद पर गौर किया करें, कहीं उससे मुकर तो नहीं गए, कहीं कोई हुक्म अदूली तो नहीं हो गई, कहीं कोई ईमान की तजदीद में, उस अहद में कहीं कोई वादा खिलाफी तो नहीं होगी। ये गौर व फिक्र कीजिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सबको ईमान की समझ अता करे, तजदीद ईमान की तौफीक दे, हमारा खात्मा बिल ईमान फरमाए। नदीम डिजिटल डायरी देखने का शुक्रिया, बल्कि इसको डायरी की शक्ल नहीं देंगे। आपने ये वीडियो देखी, अल्लाह ताला आपको और मुझे हिदायत पर कायम रखे और ईमान की तजदीद की तौफीक दे और हमारा ईमान अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। सलामत रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।